channel. Today we are cooking barbecue chicken on stove. इसके लिए चिकन है. इस चिकन को जो है मैंने कट्स लगा लिए थे. ये मेरे पास मसाले हैं सारे, सॉल्ट, रेड चिली, ये कश्मीरी लाल मिर्च है, ये है ज़ीरा और धनिया भुना हुआ, उसको मैंने पीस लिया था. ये जो है टिक्का मसाला है और ये है क्रश चिली. ये है योगर्ट 3 टेबलस्पून और जिंजर गार्लिक पेस्ट है ये 1 टेबलस्पून. सो नाउ सबसे पहले जो है हम योगर्ट ऐड करेंगे बाउल में. योगर्ट जो है इसमें से मैंने अच्छी तरह जो पानी था वो स्टेन कर लिया था. और ये जो हमारे सारे मसाले हैं वो ऐड करेंगे. और जिंजर और गार्लिक पेस्ट अच्छी तरह ऐड करने के बाद इसको हम जो है मिक्स कर लेंगे. अच्छी तरह जो है हमारा मिक्सचर जो है वो मैंने मिक्स कर लिया था. चिकन है इसमें ऐड करेंगे और फिर इसे अच्छी तरह से मिक्सअप कर लेंगे. 2 लेमन ऐड करेंगे हम इसमें. और चिकन इस मैरिनेट ना हो अब हम इसे कवर कर देंगे 30 मिनट्स के लिए. ये स्टोव पे जो है मैंने स्टैंड रख लिया था, नीचे फॉइल पेपर. सो नाउ हम अपना जो है ये फ्लेम ऑन करेंगे और हमारा जो चिकन मैरिनेट हो गया था उसे हम रखेंगे स्टैंड पे. तो आवर्स ये आज जो हो रहा है हमारा स्टोव पे बारबेक्यू. उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आएगी. ये जो है ये स्टैंड पे रख दिए हैं फॉर दी बारबेक्यू स्टोव पे. अब जो है मैं इस वाले बारबेक्यू वाले पे ग्रिल पैन पे भी रखूँगी कुछ सम चिकन, बिकॉज ये एक टाइम में नहीं होने वाले और हमारा जो चिकन है वो ज़्यादा है. सम ऑयल ड्रॉप करूँगी मैं और जो है ऑयल इसको अच्छी तरह से पैन में स्प्रेड कर लेंगे. नाउ वी ऐड आवर जो है हम अपने चिकन की लेग की जो है साइड चेंज करते हैं. इसे हमने सबसे पहले रखा था और ये देखिए साइड चेंज करनी इसकी बहुत ज़रूरी है वरना ये जलना स्टार्ट हो जाएंगे. ऑयल से जो है ये सम ऑयल जो है हम इसके ऊपर स्प्रेड करेंगे ताकि जो है हमारा चिकन वो ड्राई ना हो जाए बहुत ज़्यादा. जो है वो मैंने हल्की कर दी है फ्लेम की ताकि ये जो है कुक्ड हो जाए और ये ना जलने लग जाए. तो नाउ हम इसकी साइड जो है चेंज करते हैं. इसकी साइड जो है चेंज हो चुकी है. अब हम इसे पकने देंगे 25 मिनट्स के लिए. दरमियान में जो चूल्हा है उस पर मैं रखूँगी कोयले को, चारकोल को और हीटअप होने के लिए अच्छी तरह हीटअप होगा. फिर हम सारे चिकन को जो है वो एक साथ पैन में रख के
اسموک کر دیں گے. لیگ جو اچھی طرح سے گرل ہو چکی ہے. یہاں سے مجھے لگ رہی ہے تھوڑی سی ہے یہ اس میں کسر. تو ناؤ ہم اس کو جو ہے تھوڑا سا اچھی طرح ہونے دیں گے. میکسیمم ٹائم لگے گا بٹ آپ اس کو باربیکیو کا مزہ شاپ پہ بھی لے سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ اگر چارکول نہ ہو تو آپ باربیکیو کریں گے نا. سیم وہی باربیکیو ٹیسٹ آئے گا اس کا. ہمارا جو باربیکیو ٹکا جو ہے وہ ریڈی ہو چکا ہے. اب جو ہے میں اس میں جو ہمارا چارکول تھا جو کہ بیچارہ بہت زیادہ بیچارہ ہو گیا ہے جل جل کے, اس کو میں آن کر کے اس پہ اسپریڈ کر دوں گی. جو چارکول کا جو ہے اچھی طرح سے جو اسموک آ جائے. سو ناؤ اب ہم انہیں ڈش آؤٹ کر لیں گے اپنی سرونگ پلیٹ میں جو ہے اسے فار سرونگ فار ڈش آؤٹ. اسموک میں نے جو ہے چارکول وہ نہیں اٹھایا کیونکہ میں چاہ رہی ہوں کہ جب تک وہ جل رہا ہے اور چکن جب تک میں سرونگ پلیٹ میں نہیں نکال رہی اس کا اسموک آتا رہے چکن پہ. دیکھیے کلر اور جو ہے اس کا کتنا پیارا آیا ہے کلر اور ٹیسٹ اور جو اسمیل ہے وہ آسم سیم لائک باربیکیو جو ہم باربیکیو باہر سے لیتے ہیں یا جو ہم چارکول پہ بناتے ہیں سیم لائک اسی طرح کا ٹیکسچر ہے اور ٹیسٹ بھی آسم لگ رہا ہے. لک ایٹ دیس باربیکیو جو ہے وہ ریڈی ہو گیا ہے. باربیکیو چکن ٹیسٹ دیکھیں, کلر چیک کریں, کلر از آسم, سو گڈ. ابھی ٹرائی کیجیے گا. مجھے ڈسکرپشن باکس میں ضرور بتائیے گا میری آج کی ریسپی کیسی لگی. ٹل دین اللہ حافظ.